खालिद मियाँ, सादत हसन मंटो। मुमताज ने सुबह सवेरे उठकर हस्बे मामूल तीनों कमरों में झाड़ू दी। कोने खुदरों से सिगरेटों के टुकड़े, माचिस की जली हुई तीलियां और इसी तरह की और चीजें ढूंढ ढूंढ कर निकाली। जब तीनों कमरे अच्छी तरह साफ हो गए तो उसने इत्मीनान का सांस लिया। उसकी बीवी बाहर सहन में सो रही थी, बच्चा पंगोड़े में था। मुमताज हर सुबह सवेरे उठकर सिर्फ इसलिए खुद तीनों कमरों में झाड़ू देता था कि उसका लड़का खालिद अब चलता फिरता था और आम बच्चों के मानिंद हर चीज जो उसके सामने आए उठाकर मुंह में डाल लेता था। मुमताज हर रोज तीनों कमरे बड़े एहतियात से साफ करता, मगर उसको हैरत होती जब खालिद फर्श पर से अपने छोटे छोटे नाखूनों की मदद से कोई ना कोई चीज उठा लेता। फर्श का पिलस्तर कई जगह से उखड़ा हुआ था, जहां कूड़े करकट के छोटे छोटे जर्रे फंस जाते थे। मुमताज अपनी तरफ से पूरी सफाई करता, मगर कुछ न कुछ बाकी रह जाता, जो उसका पलौठी का बेटा खालिद, जिसकी उम्र अभी 1 बरस की नहीं हुई थी, उठाकर अपने मुंह में डाल लेता। मुमताज को सफाई का खप्त हो गया था। अगर वो खालिद को कोई चीज फर्श पर से उठाकर अपने मुंह में डालते देखता तो वो खुद को उसका मुल्जिम समझता। अपने आप को दिल ही दिल में कोसता कि उसने क्यों बदएहतियाती की। खालिद से उसको प्यार ही नहीं, इश्क था। लेकिन अजीब बात है कि जूं जूं खालिद की पहली सालगिरह का दिन नजदीक आता था, उसका यह वहम यकीन की सूरत इख्तियार करता जाता था कि उसका बेटा 1 साल का होने से पहले पहले मर जाएगा। अपने इस खौफनाक वहम का जिक्र मुमताज अपनी बीवी से भी कर चुका था। मुमताज के मुतालिक ये मशहूर था कि वो औहाम का बिल्कुल कायल नहीं। उसकी बीवी ने जब पहली बार उसके मुंह से ऐसी बात सुनी तो कहा, आप और ऐसे वहम, अल्लाह के फजलो करम से हमारा बेटा 100 साल जिंदा रहेगा। मैंने उसकी पहली सालगिरह के लिए ऐसा एहतमाम किया है कि आप दंग रह जाएंगे। यह सुनकर मुमताज के दिल को एक धक्का सा लगा था। वो कब चाहता था कि उसका बेटा जिंदा न रहे, लेकिन उसके वहम का क्या इलाज था। खालिद बड़ा तंदुरुस्त बच्चा था। सर्दियों में जब नौकर एक दफा उसको बाहर सैर के लिए ले गया तो वापस आकर उसने मुमताज की बीवी से कहा, बेगम साहब, आप खालिद मियाँ के गालों पर सुर्खी न लगाया करें, किसी की नजर लग जाएगी। यह सुनकर उसकी बीवी बहुत हंसी थी। बेवकूफ, मुझे क्या जरूरत है सुर्खी लगाने की। माशाअल्लाह, उसके गाल तो कुदरती लाल हैं। सर्दियों में खालिद के गाल बहुत सुर्ख रहते थे, मगर अब गर्मियों में कुछ जर्दी माइल हो गए थे। उसको पानी का बहुत शौक था। चुनांचे जब वो अंगड़ाई लेकर उठता और दूध की बोतल पी लेता तो दफ्तर जाने से पहले मुमताज उसको पानी की बाल्टी में खड़ा कर देता। देर तक वो पानी के छींटे उड़ा उड़ा कर खेलता रहता। मुमताज और उसकी बीवी खालिद को देखते और बहुत खुश होते, लेकिन मुमताज की खुशी में गम का एक बरकी धक्का सा जरूर होता। वो सोचता, खुदा मेरी बीवी की जबान मुबारक करे, लेकिन ये क्या है कि मुझे उसकी मौत का खटका रहता है। ये वहम क्यों मेरे दिलो दिमाग में बैठ गया है कि ये मर जाएगा। क्यों मरेगा? अच्छा भला सेहतमंद है, अपनी उम्र के बच्चों से कहीं ज्यादा सेहतमंद। मैं यकीनन पागल हूँ। उससे मेरी हद से ज्यादा बढ़ी हुई मोहब्बत दरअसल इस वहम का बायस है। लेकिन मुझे उससे इतनी ज्यादा मोहब्बत क्यों है? क्या सारे बाप इसी तरह बच्चों से प्यार करते हैं? क्या हर बाप को अपनी औलाद की मौत का खटका लगा रहता है? मुझे आखिर हो क्या गया है? मुमताज ने जब हस्बे मामूल तीनों कमरे अच्छी तरह साफ कर दिए तो वो फर्श पर चटाई बिछाकर लेट गया। यह उसकी आदत थी। सुबह उठकर झाड़ू वगैरह देकर वो गर्मियों में जरूर आधे घंटे के लिए चटाई पर लेटा करता था। बगैर तकिए के इस तरह उसको लुत्फ महसूस होता था। लेट कर वो सोचने लगा, परसों मेरे बच्चे की पहली सालगिरह है। अगर ये बखैर आफियत गुजर जाए तो मेरे दिल का सारा बोझ हल्का हो जाएगा। ये मेरा वहम बिल्कुल दूर हो जाएगा। अल्लाह मियाँ, ये सब तेरे हाथ में है। उसकी आंखें बंद थीं। दफतन उसने अपने नंगे सीने पर बोझ सा महसूस किया। आंखें खोली तो देखा खालिद है। उसकी बीवी पास खड़ी थी। उसने कहा, सारी रात बेचैन सा रहा है, सोते में जैसे डर डर के कांपता रहा है। खालिद मुमताज के सीने पर जोर से कांपा। मुमताज ने उस पर हाथ रखा और कहा, खुदा मेरे बेटे का मुहाफिज हो। मुमताज की बीवी ने खफगी आमेज लहजे में कहा, तोबा, आपको बस वहमों ने घेर रखा है। हल्का सा बुखार है, इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। यह कहकर मुमताज की बीवी कमरे से चली गई। मुमताज ने हौले हौले बड़े प्यार से खालिद को थपकना शुरू किया, जो उसकी छाती पर औंधा लेटा था और सोते में कभी कभी कांप उठता था। थपकने से वो जाग पड़ा।
आहिस्ता आहिस्ता उसने अपनी बड़ी बड़ी सियाह आंखें खोली और बाप को देखकर मुस्कुराया। मुमताज ने उसका मुंह चूमा। क्यों मियाँ खालिद, क्या बात है? आप कांपते क्यों थे? खालिद ने मुस्कुराकर अपना उठा हुआ सर बाप की छाती पर गिरा दिया। मुमताज ने फिर उसको थपकना शुरू कर दिया। दिल में वो दुआएं मांग रहा था कि उसके बेटे की उम्र दराज हो। उसकी बीवी ने खालिद की पहली सालगिरह के लिए बड़ा एहतमाम किया था। अपनी सारी सहेलियों से कहा था कि वो इस तकरीब पर ज़रूर आए। दर्जी से ख़ास तौर पर उसकी सालगिरह के कपड़े सिलवाए थे। दावत पर क्या क्या चीज़ होगी ये सब सोच लिया था। मुमताज़ को यह ठाट पसंद नहीं था। वो चाहता था कि किसी को खबर ना हो और सालगिरह गुजर जाए, खुद उसको भी पता न चले और उसका बेटा 1 बरस का हो जाए। उसको इस बात का इल्म सिर्फ उस वक्त हो जब खालिद 1 बरस और कुछ दिनों का हो गया हो। खालिद अपने बाप की छाती पर से उठा। मुमताज़ ने उससे मोहब्बत में डूबे हुए लहजे में कहा, खालिद बेटा, सलाम नहीं करोगे अब्बा जी को? खालिद ने मुस्कुराकर हाथ उठाया और अपने सर पर रख दिया। मुमताज़ ने उसको दुआ दी, जीते रहो। लेकिन ये कहते ही उसके दिल पर उसके वहम की ज़रब लगी और वो गमो फिक्र के समुंदर में गर्क हो गया। खालिद सलाम करके कमरे से बाहर निकल गया। दफ्तर जाने में अभी काफ़ी वक्त था। मुमताज़ चटाई पर लेटा रहा और अपने वहम को दिलो दिमाग से महव करने की कोशिश करता रहा। इतने में बाहर सहन से उसकी बीवी की आवाज़ आई, मुमताज़ साहब, मुमताज़ साहब, इधर आइए। आवाज़ में शदीद घबराहट थी। मुमताज़ चौंक कर उठा, दौड़कर बाहर गया। देखा कि उसकी बीवी खालिद को गुस्ल खाने के बाहर गोद में लिए खड़ी है और वो उसकी गोद में बल पे बल खा रहा है। मुमताज़ ने उसको अपनी बाहों में ले लिया और बीवी से जो कांप रही थी पूछा, क्या हुआ? उसकी बीवी ने खौफजदा लहजे में कहा, मालूम नहीं, पानी से खेल रहा था, मैंने नाक साफ की तो दोहरा हो गया। मुमताज़ की बाहों में खालिद ऐसे बल खा रहा था जैसे कोई उसे कपड़े की तरह निचोड़ रहा है। सामने चारपाई पड़ी थी। मुमताज़ ने उसको वहां लिटा दिया। मियाँ बीवी सख्त परेशान थे। वो पड़ा बल पे बल खा रहा था और उन दोनों के औसान खता थे कि वो क्या करें। थपकाया, चूमा, पानी के छींटे मारे, मगर उसका तशन्नुश दूर न हुआ। थोड़ी देर के बाद खुद ब खुद दौरा आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया और खालिद पर बेहोशी सी तारी हो गई। मुमताज़ ने समझा मर गया है। चुनांचे उसने अपनी बीवी से कहा, ख़त्म हो गया। वो चिल्लाई, लाहौल विला, कैसी बातें मुंह से निकालते हैं? कन्वल्शन थी, ख़त्म हो गई, अभी ठीक हो जाएगा। खालिद ने अपनी मुरझाई हुई बड़ी बड़ी सियाह आंखें खोली और अपने बाप की तरफ देखा। मुमताज़ की सारी दुनिया जिंदा हो गई। बड़े ही दर्द भरे प्यार से उसने खालिद से कहा, क्यों खालिद बेटा, ये क्या हुआ आपको? खालिद के होठों पर तशन्नुस ज़दा मुस्कुराहट नमूदार हुई। मुमताज़ ने उसको गोद में उठा लिया और अंदर कमरे में ले गया। लिटाने ही वाला था कि दूसरी कन्वल्शन आई। खालिद फिर बल खाने लगा। जिस तरह मिर्गी का दौरा होता है, यह तशन्नुज भी उसी किस्म का था। मुमताज़ को ऐसा महसूस होता कि खालिद नहीं बल्कि वो इस अजियत के शिकंजे में कसा जा रहा है। दूसरा दौरा ख़त्म हुआ तो खालिद और ज़्यादा मुरझा गया। उसकी बड़ी बड़ी सियाह आंखें धंस गईं। मुमताज़ उससे बातें करने लगा, खालिद बेटे, ये क्या होता है आपको? खालिद मियाँ, उठो ना, चलो फिरो। खालिदी, मक्खन खाएंगे आप? खालिद को मक्खन बहुत पसंद था, मगर उसने ये सुनकर अपना सर हिलाकर हाँ न की। लेकिन जब मुमताज़ ने कहा, बेटे गग्गो खाएंगे आप, तो उसने बड़े नहीफ अंदाज में नहीं के तौर पर अपना सर हिलाया। मुमताज़ मुस्कुराया और खालिद को अपने गले से लगा लिया। फिर उसको अपनी बीवी के हवाले किया और उससे कहा, तुम इसका ध्यान रखो, मैं डॉक्टर लेकर आता हूँ। डॉक्टर साथ लेकर आया तो मुमताज़ की बीवी के होश उड़े हुए थे। उसकी गैर हाजिरी में खालिद पर तशन्नुज के 3 और दौरे पड़ चुके थे। उनके बायस वो बेजान हो गया था। डॉक्टर ने उसे देखा और कहा, तरद्दुद की कोई बात नहीं, ऐसी कन्वल्शन बच्चों को अमूमन आया करती है। इसकी वजह दांत हैं, मैदे में किर्म वगैरह हो तो वो भी इसका बायस हो सकते हैं। मैं दवा लिख देता हूँ, आराम आ जाएगा। बुखार तेज़ नहीं है, आप कोई फिक्र ना करें। मुमताज़ ने दफ्तर से छुट्टी ले ली और सारा दिन खालिद के पास बैठा रहा। डॉक्टर के जाने के बाद उसको 2 मरतबा और दौरे पड़े। इसके बाद वो निढाल लेटा रहा। शाम हो गई तो मुमताज़ ने सोचा, शायद अब अल्लाह का फजल हो गया है, इतने अरसे में कोई कन्वल्शन नहीं आई। खुदा करे रात इसी तरह कट जाए। मुमताज़ की बीवी भी खुश थी।
اللہ تعالیٰ نے چاہا تو کل میرا خالد دوڑتا پھرے گا۔ رات کو چونکہ مقررہ اوقات پر دوا دینی تھی، اس لیے ممتاز چارپائی پر نہ لیٹا کہ شاید سو جائے۔ خالد کے پنگوڑے کے پاس آرام کرسی رکھ کر وہ بیٹھ گیا اور ساری رات جاگتا رہا۔ کیونکہ خالد بے چین تھا، کانپ کانپ کر بار بار جاگتا تھا، حرارت بھی تیز تھی۔ صبح 7 بجے کے قریب ممتاز نے تھرمامیٹر لگا کے دیکھا تو 104 ڈگری بخار تھا۔ ڈاکٹر بلایا۔ اس نے کہا تردد کی کوئی بات نہیں، برونکائٹس ہے، میں نسخہ لکھ دیتا ہوں، 3-4 روز میں آرام آ جائے گا۔ ڈاکٹر نسخہ لکھ کر چلا گیا۔ ممتاز دوا بنوا لایا۔ خالد کو ایک خوراک پلائی مگر اس کو تسکین نہ ہوئی۔ 10 بجے کے قریب وہ ایک بڑا ڈاکٹر لایا۔ اس نے اچھی طرح خالد کو دیکھا اور تسلی دی۔ گھبرانے کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سب ٹھیک نہ ہوا۔ بڑے ڈاکٹر کی دوا نے کوئی اثر نہ کیا، بخار تیز ہوتا گیا۔ ممتاز کے نوکر نے کہا، صاحب بیماری وغیرہ کوئی نہیں، خالد میاں کو نظر لگ گئی ہے، میں ایک تعویذ لکھوا کر لایا ہوں، اللہ کے حکم سے یوں چٹکیوں میں اثر کرے گا۔ 7 کنووں کا پانی اکٹھا کیا گیا، اس میں یہ تعویذ گھول کر خالد کو پلایا گیا، کوئی اثر نہ ہوا۔ ہمسائی آئی، وہ ایک یونانی دوا تجویز کر گئی۔ ممتاز یہ دوا لے آیا مگر اس نے خالد کو نہ دی۔ شام کو ممتاز کا ایک رشتہ دار آیا، ساتھ اس کے ایک ڈاکٹر تھا۔ اس نے خالد کو دیکھا اور کہا، ملیریا ہے، اتنا بخار ملیریا میں ہی ہوتا ہے، آپ اس پر برف کا پانی ڈالیے، میں کونین کا انجیکشن دیتا ہوں۔ برف کا پانی ڈالا گیا، بخار ایک دم کم ہو گیا، درجہ حرارت 98 ڈگری تک آ گیا۔ ممتاز اور اس کی بیوی کی جان میں جان آئی، لیکن تھوڑے ہی عرصے میں بخار بہت ہی تیز ہو گیا۔ ممتاز نے تھرمامیٹر لگا کر دیکھا، درجہ حرارت 106 تک پہنچ گیا تھا۔ ہمسائی آئی، اس نے خالد کو مایوس نظروں سے دیکھا اور ممتاز کی بیوی سے کہا، بچے کی گردن کا منکا ٹوٹ گیا ہے۔ ممتاز اور اس کی بیوی کے دل بیٹھ گئے۔ ممتاز نے نیچے کارخانے سے ہسپتال فون کیا۔ ہسپتال والوں نے کہا مریض لے آؤ۔ ممتاز نے فوراً ٹانگا منگوایا، خالد کو گود میں لیا، بیوی کو ساتھ بٹھایا اور ہسپتال کا رخ کیا۔ سارا دن وہ پانی پیتا رہا تھا مگر پیاس تھی کہ بجھتی ہی نہیں تھی۔ ہسپتال جاتے ہوئے راستے میں اس کا حلق بے حد خشک ہو گیا۔ اس نے سوچا اتر کر کسی دکان سے ایک گلاس پانی پی لے، لیکن خدا معلوم کہاں سے یہ وہم ایک دم اس کے دماغ میں آن ٹپکا، دیکھو اگر تم نے پانی پیا تو تمہارا خالد مر جائے گا۔ ممتاز کا حلق سوکھ کے لکڑی ہو گیا مگر اس نے پانی نہ پیا۔ ہسپتال کے قریب ٹانگا پہنچا تو اس نے سگریٹ سلگایا، 2 ہی کش لیے تھے تو اس نے ایک دم سگریٹ پھینک دیا۔ اس کے دماغ میں یہ وہم گونجا تھا، ممتاز سگریٹ نہ پیو، تمہارا بچہ مر جائے گا۔ ممتاز نے ٹانگا ٹھہرایا۔ اس نے سوچا یہ کیا حماقت ہے، یہ وہم سب فضول ہے، سگریٹ پینے سے بچے پر کیا آفت آ سکتی ہے۔ ٹانگے سے اتر کر اس نے سڑک پر سے سگریٹ اٹھایا۔ واپس ٹانگے میں بیٹھ کر جب اس نے کش لینا چاہا تو کسی نامعلوم طاقت نے اس کو روکا۔ نہیں ممتاز، ایسا نہ کرو، خالد مر جائے گا۔ ممتاز نے سگریٹ زور سے پھینک دیا۔ ٹانگے والے نے گھور کے اس کو دیکھا۔ ممتاز نے محسوس کیا کہ جیسے اس کو اس کی دماغی کیفیت کا علم ہے اور وہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے۔ اپنی خفت دور کرنے کی خاطر اس نے ٹانگے والے سے کہا، خراب ہو گیا تھا سگریٹ۔ یہ کہہ کر اس نے جیب سے ایک نیا سگریٹ نکالا، سلگانا چاہا مگر ڈر گیا۔ اس کے دل و دماغ میں ہلچل سی مچ گئی۔ ادراک کہتا تھا کہ یہ اوہام سب فضول ہیں، مگر کوئی ایسی آواز تھی، کوئی ایسی طاقت تھی جو اس کی منطق، اس کے استدلال، اس کے ادراک پر غالب آ جاتی تھی۔ ٹانگا ہسپتال کے پھاٹک میں داخل ہوا تو اس نے سگریٹ انگلیوں میں مسل کر پھینک دیا۔ اس کو اپنے اوپر بہت ترس آیا کہ وہ اوہام کا غلام بن گیا ہے۔ ہسپتال والوں نے فوراً ہی خالد کو داخل کر لیا۔ ڈاکٹر نے دیکھا اور کہا، برونکو نیمونیا ہے، حالت مخدوش ہے۔ خالد بے ہوش تھا۔ ماں اس کے سرہانے بیٹھی ویران نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ کمرے کے ساتھ غسل خانہ تھا۔ ممتاز کو سخت پیاس لگ رہی تھی۔ نل کھول کر اوک سے پانی پینے لگا تو پھر وہی وہم اس کے دماغ میں گونجا، ممتاز یہ کیا کر رہے ہو تم، پانی مت پیو، تمہارا خالد مر جائے گا۔ ممتاز نے دل میں اس وہم کو گالی دی اور انتقاماً اتنا پانی پیا کہ اس کا پیٹ بھر گیا۔ پانی پی کر غسل خانے سے باہر آیا تو اس کا خالد اسی طرح مرجھایا ہوا بے ہوش ہسپتال کے آہنی پلنگ پر پڑا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کہیں بھاگ جائے، اس کے ہوش و حواس غائب ہو جائیں، خالد اچھا ہو جائے اور وہ اس کے بدلے نیمونیا میں گرفتار ہو جائے۔
ممتاز نے محسوس کیا کہ خالد اب پہلے سے زیادہ زرد ہے۔ اس نے سوچا یہ سب اس کے پانی پی لینے کا باعث ہے۔ اگر وہ پانی نہ پیتا تو ضرور خالد کی حالت بہتر ہو جاتی۔ اس کو بہت دکھ ہوا۔ اس نے خود کو بہت لعنت ملامت کی، مگر پھر اس کو خیال آیا کہ جس نے یہ بات سوچی تھی وہ ممتاز نہیں کوئی اور تھا۔ اور کون تھا؟ کیوں اس کے دماغ میں ایسے وہم پیدا ہوتے تھے؟ پیاس لگتی تھی، پانی پی لیا، اس سے خالد پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ خالد ضرور اچھا ہو جائے گا، پرسوں اس کی سالگرہ ہے، انشاءاللہ خوب ٹھاٹ سے منائی جائے گی۔ لیکن فوراً ہی اس کا دل بیٹھ جاتا، کوئی آواز اس سے کہتی خالد 1 برس کا ہونے ہی نہیں پائے گا۔ ممتاز کا جی چاہتا کہ وہ اس آواز کی زبان پکڑ لے اور اسے گدی سے نکال دے، مگر یہ آواز تو خود اس کے دماغ میں پیدا ہوتی تھی۔ خدا معلوم کیسے ہوتی تھی، کیوں ہوتی تھی؟ ممتاز اس قدر تنگ آ گیا کہ اس نے دل ہی دل میں اپنے اوہام سے گڑ گڑا کر کہا، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، کیوں تم مجھ غریب کے پیچھے پڑ گئے ہو؟ شام ہو چکی تھی، کئی ڈاکٹر خالد کو دیکھ چکے تھے، دوا دی جا رہی تھی، کئی انجیکشن بھی لگ چکے تھے، مگر خالد ابھی تک بے ہوش تھا۔ دفتن ممتاز کے دماغ میں یہ آواز گونجی، تم یہاں سے چلے جاؤ، فوراً چلے جاؤ ورنہ خالد مر جائے گا۔ ممتاز کمرے سے باہر چلا گیا، ہسپتال سے باہر چلا گیا۔ اس کے دماغ میں آوازیں گونجتی رہیں۔ اس نے اپنے آپ کو ان آوازوں کے حوالے کر دیا، اپنی ہر جنبش، اپنی ہر حرکت ان کے حکم کے سپرد کر دی۔ یہ اسے ایک ہوٹل میں لے گئیں، انہوں نے اس کو شراب پینے کے لیے کہا، شراب آئی تو اسے پھینک دینے کا حکم دیا۔ ممتاز نے ہاتھ سے گلاس پھینک دیا تو اور منگوانے کے لیے کہا، دوسرا گلاس آیا تو اسے بھی پھینک دینے کے لیے کہا۔ شراب اور ٹوٹے ہوئے گلاسوں کے بل ادا کر کے ممتاز باہر نکلا۔ اس کو یوں محسوس ہوتا تھا کہ چاروں طرف خاموشی ہی خاموشی ہے، صرف اس کا دماغ ہے جہاں شور برپا ہے۔ چلتا چلتا وہ ہسپتال پہنچ گیا۔ خالد کے کمرے کا رخ کیا تو اسے حکم ہوا، مت جاؤ ادھر، تمہارا خالد مر جائے گا۔ وہ لوٹ آیا، گھاس کا میدان تھا، وہاں ایک بینچ پڑی تھی، اس پر لیٹ گیا۔ رات کے 10 بج چکے تھے، میدان میں اندھیرا تھا، چاروں طرف خاموشی تھی۔ کبھی کبھی کسی موٹر کے ہارن کی آواز اس خاموشی میں خراش پیدا کرتی ہوئی گزر جاتی۔ سامنے اونچی دیوار میں اسپتال کا روشن کلاک تھا۔ ممتاز خالد کے متعلق سوچ رہا تھا، کیا وہ بچ جائے گا؟ یہ بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں جنہیں مرنا ہوتا ہے؟ وہ زندگی کیوں پیدا ہوتی ہے جسے اتنی جلدی موت کے منہ میں جانا ہوتا ہے؟ خالد ضرور۔ ایک دم اس کے دماغ میں ایک وہم پھوٹا۔ بینچ پر سے اتر کر وہ سجدے میں گر گیا۔ حکم تھا اسی طرح پڑے رہو جب تک خالد ٹھیک نہ ہو جائے۔ ممتاز سجدے میں پڑا رہا۔ وہ دعا مانگنا چاہتا تھا مگر حکم تھا کہ مت مانگو۔ ممتاز کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ خالد کے لیے نہیں، اپنے لیے دعا مانگنے لگا، خدایا مجھے اس اذیت سے نجات دے، تجھے اگر خالد کو مارنا ہے تو مار دے، یہ میرا کیا حشر کر رہا ہے تو؟ دفتن اسے آوازیں سنائی دیں۔ اس سے کچھ دور 2 آدمی کرسیوں پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے اور آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ بچہ بڑا خوبصورت ہے، ماں کا حال مجھ سے تو دیکھا نہیں گیا، بیچاری ہر ڈاکٹر کے پاؤں پڑ رہی تھی۔ ہم نے اپنی طرف سے تو ہر ممکن کوشش کی، بچنا محال ہے۔ میں نے یہی کہا تھا ماں سے کہ دعا کرو بہن۔ ایک ڈاکٹر نے ممتاز کی طرف دیکھا جو سجدے میں پڑا تھا، اس کو زور سے آواز دی، اے کیا کر رہا ہے تو، ادھر آ۔ ممتاز اٹھ کر دونوں ڈاکٹروں کے پاس گیا۔ ایک نے اس سے پوچھا، کون ہو تم؟ ممتاز نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیر کر کہا، میں ایک مریض۔ ڈاکٹر نے سختی سے کہا، مریض ہو تو اندر جاؤ، یہاں میدان میں ڈنڈ کیوں پیلتے ہو؟ ممتاز نے کہا، جی میرا بچہ ہے ادھر اس وارڈ میں۔ وہ تمہارا بچہ ہے جو؟ جی ہاں، شاید آپ اسی کی باتیں کر رہے تھے۔ وہ میرا بچہ ہے، خالد۔ آپ اس کے باپ ہیں؟ ممتاز نے اپنا غم و اندوہ سے بھرا ہوا سر ہلایا۔ جی ہاں، میں اس کا باپ ہوں۔ ڈاکٹر نے کہا، آپ یہاں بیٹھے ہیں، جائیے، آپ کی وائف بہت پریشان ہے۔ جی اچھا کہہ کر ممتاز وارڈ کی طرف روانہ ہوا۔ سیڑھیاں طے کر کے جب اوپر پہنچا تو کمرے کے باہر اس کا نوکر رو رہا تھا۔ ممتاز کو دیکھ کر اور زیادہ رونے لگا، صاحب خالد میاں فوت ہو گئے۔ ممتاز اندر کمرے میں گیا، اس کی بیوی بے ہوش پڑی تھی۔ ایک ڈاکٹر اور نرس اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ممتاز پلنگ کے پاس کھڑا ہو گیا۔ خالد آنکھیں بند کیے پڑا تھا، اس کے چہرے پر موت کا سکون تھا۔ ممتاز نے اس کے ریشمی بالوں پر ہاتھ پھیرا اور دل چیر دینے والے لہجے میں اس سے پوچھا، خالد میاں گگو کھائیں گے آپ؟ خالد کا سر نفی میں نہ ہلا۔
ممتاز نے پھر درخواست بھرے لہجے میں کہا، خالد میاں، میرے وہم لے جائیں گے اپنے ساتھ؟ ممتاز کو ایسا محسوس ہوا کہ جیسے خالد نے سر ہلا کر ہاں کی ہے۔